अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। संडे कमेंट बॉक्स के एक नए एपिसोड के साथ मैं आपका मेजबान अब्दुल गफ्फार आपकी हाजिर खिदमत हूँ। आपकी तरफ से जो सवालात आए थे, आइए हम उन सवालों का जवाब देने का सिलसिला शुरू करते हैं। पहला सवाल एक भाई का है और उन्होंने सवाल किया है कि अल्लाह पाक से जल्दी दुआ कैसे कबूल करवाएं, यानी अपनी दुआ में अल्लाह तबारक व तआला से जो कुछ हम मांग रहे हैं वो किस तरह से दुआ मांग करके उस काम को अल्लाह से जल्दी कैसे करवा सकते हैं, ये इनका सवाल है। तो अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब तुम में से कोई दुआ मांगे तो उससे चाहिए कि वो इन बातों के ऊपर अमल करे। वो तीन बातें क्या हैं वो भी आइए मैं आपको हदीस की रोशनी में बताता चलूं। फरमाए कि दुआ के इब्तिदा में अल्लाह ताला की शायान शान, उसकी हम्द और उसकी खूब तारीफ बयान करें। जब भी हम किसी से दुनिया के अंदर भी किसी से कोई सामान मांगते हैं या कोई हम अपनी जरूरत उससे पूरी करवाना चाहते हैं तो हम उसकी जितना हो सकता है तारीफें मारते हैं, जितना हो सकता है उसके सामने ही उसके मुंह पर ही उसकी तारीफ करते हैं। इसलिए करते हैं कि भाई ये हमें सामान दे दे। और हम किससे ले रहे हैं, दुआ किससे कबूल करवा रहे हैं? अल्लाह ताला से। प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी बयान फरमाया कि जब तुम दुआ मांगो सबसे पहले अल्लाह की हम्द और उसकी सना बयान करो। फरमाया कि दुआ के इब्तिदा में अल्लाह ताला की शायान शान, उसकी हम्द बयान करने की कोशिश करेंगे आप, अल्लाह तबारक व तआला राजी होंगे। तो पहला काम ये करें। दूसरा ये कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दरूद पाक पढ़ें। आपको जो भी दरूद याद है आप उसी दरूद को पढ़ लीजिए। बहुत छोटा या बहुत बड़ा आपको इस तरह कि भाई यही दरूद पढ़ना है जरूरी नहीं है। आपको कोई भी दरूद नहीं आता, सबसे छोटा दरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और आप सबसे छोटा दरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ सकते हैं। ये एक दरूद है। तो दूसरा काम ये हो गया। तीसरा काम, जो दुआ मांगनी हो वो दुआ मांगे। इस तरतीब के साथ में आपको दुआ मांगनी है। इंशाअल्लाह अल्लाह की जात से उम्मीद है कि अल्लाह ताला आपकी दुआ जरूर कबूल फरमाएंगे। और मैं भी दुआ करता हूं अल्लाह ताला आपकी जायज तमन्ना को, मुरादों को अल्लाह अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए और आपकी जरूरत को अल्लाह ताला जल्द पूरा फरमाए। दूसरा सवाल है, पूछते हैं किसी को दुआ में कैसे मांगे और उसे पाने का सदका दे सकते हैं या नहीं दे सकते। देखिए, ये आपने जो सवाल किया है, जहां तक लगता है कि आपने किसी लड़की के मुतालिक यकीनन सवाल किया होगा। या कोई लड़का है तो उसने लड़की के मुतालिक, या लड़की है तो किसी ने लड़के के मुतालिक। आजकल तो ऐसे ही चल रहा है ना, तो हो सकता है ऐसा भी हो। खैर, बहरहाल जिसको भी आप मांग रहे हैं, चाहे लड़की को या लड़के को, जिसको भी मांग रहे हैं आप, देखना यह है कि आप जिसको मांग रहे हैं अल्लाह तबारक व ताला से जो मांगने का तरीका है उसको बदलना पड़ेगा। हम ये चाहते हैं कि अल्लाह वही चाहिए हमें, ये कहना और ये मांगना दुआ के अंदर बिल्कुल भी सही नहीं है। अगर मांग लेते हैं और अल्लाह ने कबूल फरमा लिया और आपके हक में बेहतर नहीं है तो फिर आपको आने वाले वक्त में दिक्कत हो सकती है। हम इस सिलसिले में आपको ये मशवरा दे सकते हैं कि आप जब भी अल्लाह ताला से अपने किसी करीबी को मांगना चाहते हैं या अपने जो दिल के करीब है उसको आप अपने निकाह के अंदर लाना चाहते हैं, तो बेहतर तरीका यह है कि अल्लाह से इस तरह दुआ मांगे, ए अल्लाह, अगर वो मेरे हक में बेहतर है तो आप उसका फैसला फरमा दीजिए, और अगर हक में बेहतर नहीं है तो फिर मुझे उससे दूर फरमा दीजिए, और जो मेरे हक में बेहतर हो उसका फैसला फरमा दीजिए। चूंकि अल्लाह ताला बेहतरीन फैसला करने वाले हैं। आप इस तरह अपनी दुआ के अंदर ये बात जरूर शामिल करें। अगर आप ये बात जरूर शामिल करते हैं तो फिर ऐसी सूरत के अंदर आपको इसका खातिर खा फायदा होगा। तो दुआ का ये तरीका आप इख्तियार कर सकते हैं। आप इस लड़की को या लड़की है लड़के को अपने निकाह में लाना चाहते हैं तो उससे गलत ताल्लुकात करके, बातचीत बना करके अपने करीब ना करें, बल्कि ताल्लुकात गैर मर्द से या गैर औरत से बनाना ये नाजायज और हराम है। जिसको भी आप अपने निकाह में लाना चाहते हैं, डायरेक्ट आप अपना निकाह का पैगाम भेजें। अगर उधर से तैयार हो जाए तो अच्छी बात है, और अगर तैयार ना हो तो फिर कहीं और देखें। अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी दुनिया बनाई है,
اس اعتبار سے ٹھیک ہے۔ رہا صدقے کا مسئلہ، تو صدقہ تو کر سکتے ہیں، لیکن اس بات کا خیال کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ دعا مانگ سکتے ہیں۔ ایک اور سوال ہے بھائی کا، اگلا سوال کا ہے، فرماتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کہ مفتی صاحب بخیر و عافیت ہوں گے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، میں الحمدللہ ٹھیک ہوں، اور میں بھی امید کرتا ہوں کہ آپ بھی بخیر ہوں گے۔ پوچھتے ہیں کہ اگر کسی شخص نے اپنی بیوی کو فون پر طلاق رجعی دی اور وہ سعودی میں رہتا ہے، تو اب اپنی بیوی سے کسی طریقے سے رجعت کرے گا، یعنی کیا طریقہ ہوگا کہ وہ اپنی بیوی سے رجعت کرے؟ دیکھیے، ابھی اس نے 3 طلاق نہیں دی ہیں، فون کے اوپر صرف 1 طلاق دی ہے، اور یہ طلاق رجعی دی ہے۔ عدت کے اندر رہتے ہوئے شوہر اپنی بیوی سے یہ کہے کہ میں آپ سے رجعت کرتا ہوں، اس کا رجعت کرنا درست ہو جائے گا، اور یہ بیوی جو کی تو اس کے نکاح کے اندر باقی رہے گی۔ البتہ جو 1 طلاق رجعی اس کے اوپر پڑ چکی ہے، وہ طلاق جو کی تو باقی رہے گی۔ اب اگر کسی آنے والے وقت کے اندر دوسری طلاق دیتا ہے، تو پہلی والی یہ ہو جائے گی، دوسری والی وہ ہو جائے گی، 2 طلاقیں ہو جائیں گی، ٹھیک ہے۔ تو ایسی صورت کے اندر دور رہنے والا بندہ فون پہ عدت کے دوران ہی اپنی بیوی سے فون ہی کے اوپر یہ کہہ سکتا ہے کہ میں آپ سے کیا کرتا ہوں، رجعت کرتا ہوں، اور یہ اس کی رجعت ہو جائے گی، اور اس کا رجوع صحیح مان لیا جائے گا۔ ایک اور سوال ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، مفتی صاحب مجھے معلوم کرنا ہے کہ ایک دیور نے اپنی بھابھی کے ساتھ زنا کر لیا، تو کیا اب یہ عورت اپنے شوہر پر حرام ہو جائے گی، اور ان میں جدائیگی کس طرح ہوگی؟ کیا ان دونوں کو علیحدہ علیحدہ کرنا پڑے گا؟ برائے مہربانی ذرا ہمیں بتا دیجئے۔ دیکھیے، دیور کا اپنی بھابھی کے ساتھ میں زنا کاری کرنا انتہائی گندا کام ہے، بڑا بے حیائی اور بے شرمی والا کام ہے۔ قرآن مجید میں اس کی سخت سزائیں وارد ہوئی ہیں، لیکن اب کر چکے ہیں۔ تو ایسی صورت کے اندر وہ ممالک یا وہ جگہیں جہاں اسلامی قانون نہیں ہے، تو وہاں اسلامی قانون جب نہیں ہے تو سزا بھی قرآن والی اور اسلامی سزا ان سے تعلق نہیں رکھتی، چونکہ وہاں آپ اسلامی سزا نہیں دے سکتے۔ اب ایسی صورت کے اندر ان لوگوں کا توبہ استغفار کرنا، اللہ تعالیٰ سے پکے اور سچے دل سے توبہ کرنا، معافی مانگنا ان لوگوں کے اوپر ضروری ہے۔ ایک بات تو یہ۔ دوسری بات یہ ہے کہ دیور کا بھابھی کے ساتھ میں زنا کرنے سے تو بھابھی کا اپنے شوہر سے نکاح جو کا تو برقرار رہے گا، نکاح نہیں ٹوٹے گا، یعنی دیور بھابھی کا ناجائز تعلقات بنانے کی بنیاد پر نکاح شوہر سے باقی رہے گا، نکاح ختم نہیں ہوگا۔ ایک اور سوال ہے، پوچھتے ہیں کہ عورت تیز خوشبو لگا کر شوہر کے منع کرنے کے باوجود گھر سے باہر نکلے تو اس کا شرعی حکم کیا ہے، جبکہ عورت پردے کے ساتھ نکل رہی ہے؟ دیکھیے، یہ بات اچھے سے سمجھ لیں، عورت کا تیز خوشبو لگا کر گھر سے باہر نکلنا یہ بالکل بھی درست نہیں ہے۔ عورت ایسی خوشبو البتہ استعمال کر سکتی ہے جس سے اس کے جسم کے اندر کوئی بدبو پیدا نہ ہو۔ ہاں، اتنی تیز خوشبو لگا کر باہر نکلنا کہ لوگ اس کی طرف متوجہ ہونے لگیں اور لوگ اس کی طرف خوشبو کی بنیاد پر دیکھنے لگیں، عورت کا ایسی خوشبو لگا کر بالکل بھی درست نہیں ہے گھر سے باہر نکلنا۔ البتہ یہاں یہ بھی دیکھنے کی بات ہے کہ شوہر منع بھی کر رہا ہے ساتھ میں، عورت کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کی اس بات کو مانے، بالکل جائز بات ہے شوہر کی اور بالکل درست بات کہہ رہا ہے۔ تو خوشبو ایسی استعمال کریں جس سے بدن کے اندر جو گندگی ہے، جو اسمیل آ رہی ہے، وہ ختم ہو جائے، لیکن تیز خوشبو استعمال کرنا یہ بالکل بھی درست نہیں ہے۔ اگلا سوال ایک بھائی کا ہے، پوچھتے ہیں صدقے کا گوشت کسی جانور کو کھلا سکتے ہیں یا نہیں کھلا سکتے؟ دیکھیے، صدقے سے مراد اگر نفلی صدقہ ہے، جیسے یوں ہی خرچ کر دیتے ہیں، کوئی نظر کا صدقہ نہیں ہے، منت کا صدقہ نہیں ہے، اور کوئی زکوٰۃ نہیں ہے، صدقہ واجبہ نہیں ہے، صدقہ فطر نہیں ہے، بلکہ یوں ہی نارمل صدقہ ہے، تو قرآن مجید میں اس سلسلے میں حکم بیان فرمایا ہے، یسألونک ماذا ينفقون قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین والیتامی، اور آگے بہت ساری باتیں اللہ تعالیٰ نے اس میں بیان فرمائی ہے کہ کس کس کو دینا ہے۔ مجھے یہ بتانا اصل مقصد ہے کہ ابھی صدقہ جو ہے، آپ سب سے بہترین صدقہ بیان فرمایا قرآن نے کہ والدین ہیں،
मादा युनफिकून, कुल मा अनफक्तुम मिन खैरिन फलिलवालिदैन वल अक़रबीन, करीबी रिश्तेदार हैं, वल यतामा वल मसाकीन वगैरह वगैरह। यहां गोश्त का तज़किरा किया है तो अव्वल तो हकदार ये है कि मुस्तहिकीन तक इस गोश्त को पहुंचाया जाए। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि भाई हमारे घर में जो बिल्ली पलती है या हमारे महल्ले में कोई कुत्ता रहता है या कोई जानवर रहता है और उसको गोश्त खिला दें हम, तो खिला सकते हैं, इसमें कोई हरज की बात नहीं है। लेकिन अव्वल जो हकदार हैं वो इंसान है और वो भी वो जो इसके मुस्तहिक हैं। उम्मीद की जाती है आपके ये सवालात के जवाबात जो दिए गए हैं समझ में आ गए होंगे। वीडियो को शेयर करें, आगे पहुंचाएं, सदका जारिया की नीयत से आगे शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।